आज का दिन कैसा गुजरेगा? बोर्ड जल्दी। आज आप बहुत पुरजोश होने की वजह से उजलत तसल्ली में मुस्तकबिल की मनसूबाबंदी करने की कोशिश करेंगे, जिनकी वजह से नई सरगर्मियों का आगाज़ हो सकता है। आज आप किसी किस्म की नई सरमायाकारी करने के लिए रकम के मुनासिब इंतजाम में मसरूफ़ हो सकते हैं, जिससे किसी नए मंसूबे की बुनियाद भी रखी जा सकेगी, जबकि अपने ज़ाती मफादात की वजह से किसी कारोबारी दौरे का हतमी फ़ैसला भी कर सकते हैं। अगर आप किसी भी शोबे में कामयाबी हासिल करने की कोशिश करेंगे, तो उसमें आपको कामयाबी नसीब हो सकेगी, लेकिन अपने यकीन को कायम रखें और अपने आप को पुरएतमाद बनाकर ही अपने मुस्तकबिल की बेहतरी के लिए आगे बढ़ने की कोशिश जारी रखें। बोर्ड्स दिलव। आप एक तवील अरसा किसी फ़र्द के बारे में कोई फ़ैसला करने में नाकाम रहे हैं और इसी तज़ब्ज़ुब में वक़्त गुज़ारते रहे हैं कि असल बात क्या है। इस फ़र्द का ताल्लुक आपकी जज़्बाती ज़िंदगी से हो सकता है, लेकिन आपको अंदाज़ा भी ना होगा कि आप किस हैरानकुन तरीके से कामयाब हो सकेंगे। इस अचानक तब्दीली की वजह से आपकी सोच व वसअत इख्तियार कर सकती है। आपको अपने बारे में जो भी करना है आज कर गुज़रें और सितारों की मुवाफ़क़त से भरपूर फ़ायदा उठाएँ। लेकिन एक एहतियात लाज़मी करें कि अपने किसी भी दोस्त को मायूस ना करें, वरना मुश्किल पैदा हो सकती है। शाम में किसी नए प्रोग्राम के बारे में ताज़ा तरीन इत्तला सामने आ सकेगी। बर्ड्स हूट। आज आपको अपनी कारोबारी सरगर्मियों को तरक्की की राह पर गामजन करने के लिए जितने वक्त की ज़रूरत होगी वो मुहैया हो सकेगा और कामयाबी भी हासिल कर सकेंगे। इसके अलावा अपने कारोबारी शराकतदारों से मामलात बेहतरीन सूरत में अंजाम पा सकेंगे, लेकिन बाहमी ताल्लुकात में आपकी तवक्को से भी ज़्यादा गर्मजोशी पैदा हो सकती है। ऐसे हालात में अगर आपने फौरी नताइज की ज़िद की, तो शायद आपको मायूसी का सामना करना पड़े। आप सिर्फ अपने माली मामलात का तज्ज़िया करके ही किसी किस्म के नए मुआहदों पर दस्तखत करने की कोशिश करें। आज अपने जोश व जज़्बात को काबू में रखना बहुत ज़रूरी होगा, ताकि अपने बारे में खुद को ही परेशान ना किए रखें। बोर्ड्स हमल। आज आप में मजबूत कुव्वत इरादी की वजह से बहुत से ऐसे मामलात को सुलझाने की सोच पैदा हो रही है जो अरसा दराज से आपको परेशान किए हुए थे। इन मामलात का ताल्लुक आपकी ज़ात के अलावा आपके मोहब्बत भरे जज्बात से भी हो सकता है, लेकिन अगर अपने किसी करीबी साथी के किसी ऐसे ही मामले में उलझेंगे तो हस्ब तवक्को कामयाबी का हसूल मुमकिन ना होगा। अपनी प्यार भरी ज़िंदगी में यकसानियत से तंग आकर आप तब्दीली करने की कोशिश भी कर सकते हैं। अपने दोस्त अहबाब के साथ बेहतरीन वक्त गुजार सकेंगे, लेकिन एक बात का ध्यान रखें कि सबके मुंह में ज़बान होती है, लिहाजा उन्हें भी अपने ख्यालात का इजहार करने की इजाज़त दें। बर्ड्स सौर। आज अपने तमाम तर अमूर की इल्जामदही और तकमील में अपने आप को मतवाज़न रखना इंतहाई ज़रूरी होगा और इस बात का इतलाक़ अपनी तमाम मसरूफियात पर करना होगा। अपने दोस्तों से मुलाकात हो या अपने ख़ानदान के किसी मामले पर अपने रिश्तेदारों से मुशावरत, आपको हर हाल में अपनी हिम्मत और तवानाई के मुताबिक ही मुतहरिक होना होगा। लेकिन अगर किसी वक्त सेहत की मामूली ख़राबी सामने आ जाए तो इसमें परेशानी की कोई बात नहीं, क्योंकि ये सब कुछ थोड़ी देर में ही बासानी ठीक हो जाएगा। अपने माली लेन-देन के बारे में किसी को कुछ बताने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अपना रिकॉर्ड ज़रूर महफूज रखें ताकि मुस्तकबिल की किसी भी बदमज़गी से अपने आप को बचा सकें। बर्ड्स जोज़ा। आज सुबह में ही कोई ऐसा फैसला कर सकेंगे जिससे आपके सारे दिन का तयशुदा शेड्यूल तब्दील होकर रह जाएगा। मुमकिन तौर पर आप किसी तकरीब में शिरकत की तैयारी में भी मसरूफ़ हो सकते हैं, लेकिन इस बारे में कुछ माली रुकावटें सामने आने से आपको वक्ती मुश्किल का सामना भी हो सकता है। लेकिन परेशान ना हो और ना ही किसी किस्म के खदशात को अपने सर पर सवार करें, क्योंकि ये मौका भी आर्जी है और जल्द ही ठीक हो जाएगा। इसके अलावा अगर आपने कोई अहम फैसला करना है तो आपको उसके लिए मुकम्मल तैयारी करते वक्त अपने हालात और साक़ो सबाक़ को भी मद्देनज़र रखना होगा, और जहाँ कुछ समझ ना आए वहाँ अपनी छठी हिस्स पर एतमाद करके आगे बढ़ने की कोशिश करें। बोर्ड सरतान। आज आपकी ज़्यादातर तवज्जो अपने माली अहदाफ के हसूल में ही मरकूज़ रह सकती है। जो भी मामूली दुश्वारियाँ सामने आएंगी आप बखूबी उनसे ओहदा बरा हो सकेंगे। अगर आपने माली इस्तेकाम के किसी नए मंसूबे का आगाज़ करके कामयाबी हासिल कर ली है तो उसके लिए आपको अपने दोस्तों की मुकम्मल मदद और ताउन हासिल हो सकेगा। इस मामले में आपके कारोबारी शरीकार की मेहनत और लगन भी आपके फ़ायदे में जाएगी। अपने आप को पुरसुकून रखें और किसी भी हालत में बाइख्तियार अफराद के इख्तियारात को चैलेंज करने से गुरेज करें। अगर कहीं ज़हनी उलझाव का शक भी हो तो अपने बुजुर्गों से मशावरत करके हालात सुलझाने की कोशिश करें।
برج اسد، آج کا دن بہت سے معاملات کے بارے میں مددگار اور موافق ثابت ہوگا، خاص کر اپنی کاروباری سرگرمیوں کو اپنی مرضی کے مطابق چلا سکیں گے۔ اپنے مالی حالات میں بہتری لانے کے امکانات خاصے روشن ہیں اور آپ کو کامیابی بھی مل سکتی ہے، اس لیے اپنی کوششوں میں کمی نہ آنے دیں۔ اپنے موجودہ رشتوں کی مضبوطی کے لیے راست اقدامات کر سکیں گے، جبکہ نئے مراسم استوار کرنے کے لیے بھی حالات کا تعاون حاصل ہو سکے گا۔ اگر آپ کے منصوبوں کے لیے اجتماعی کاوشیں کرنے کی ضرورت سامنے آ جائے تو پھر متحرک ہو جائیں اور آگے قدم بڑھائیں، لیکن ایک بات یاد رکھنا لازم ہوگا کہ اپنے آرام کی ضرورت کو نظر انداز مت کریں۔ برج سنبلہ، اپنے مستقبل کے منصوبوں کی تیاری کر لیں، اپنے جاری منصوبوں میں بہتری لا لیں اور کسی بھی قسم کی نئی سرمایہ کاری کرنے کے لیے آج کا دن آپ کے لیے مددگار ثابت ہو سکے گا۔ آج ممکنہ طور پر کہیں سے آپ کو معقول رقم بھی موصول ہو سکتی ہے۔ اس کے علاوہ جو کام ابھی حال میں آپ نے شروع کیا تھا وہاں سے بھی مزید کسی نئے کام کے لیے بلاوا آ سکتا ہے۔ اپنے جاری کاموں میں سے وقت نکال کر اپنے آپ کو تازہ دم بنانے کی کوشش ضرور کریں۔ آج اپنی منمانی کرنے اور اپنی مصروفیات میں تیزی لانے سے گریز کریں۔ اپنے معاملات باہمی مشاورت سے چلائیں اور خاص کر اپنی شریک حیات کی باتوں پر توجہ دے لیں اور انہیں اہمیت دینے کی کوشش بھی ضرور کریں۔ برج میزان، آج اپنے طویل المدتی منصوبوں کی تکمیل یا انہیں آگے بڑھانے کے لیے بھی کسی قسم کی نئی سرمایہ کاری کا پروگرام تیار کر لیں۔ آج آپ کی حق گوئی کی تعریف بھی کی جا سکے گی اور کوئی ایسا بھی ہوگا جسے آپ کی رہنمائی کی ضرورت بھی ہوگی، بلکہ وہ دل و جان سے بھی آپ پر فدا ہوگا، جس کا اظہار کر کے وہ آپ کا دل بھی جیت سکتا ہے۔ آج آپ کو اپنے موافق ستاروں کے مثبت اثرات سے فائدہ اٹھانے میں دیر نہیں کرنی چاہیے اور اپنے اہم معاملات کو حل کرنے کی کامیاب کوشش کر گزرنا چاہیے، لیکن اپنے حالات میں درستگی اور بہتری لانے کے لیے اپنے اہل خانہ یا گھرداری کی ضروریات کو نظر انداز کر دینا کسی طور پر بھی قابل تحسین نہیں گردانا جائے گا۔ برج عقرب، آج آپ کے لیے بہترین موقع یہ بھی ہے کہ آپ اس قابل بھی ہیں کہ اپنے بارے میں غیر معمولی اہمیت کے حامل فیصلے کر سکیں اور یقینی طور پر جب یہ فیصلے دوسروں کی نظر سے گزرے تو آپ کے بارے میں تعریفی کلمات ادا کیے جائیں اور داد و تحصیل کے پھول بھی نچھاور کیے جائیں گے۔ آپ کے ارد گرد موجود افراد بھی آپ کے ساتھ تعاون کے لیے آمادہ ہوں گے۔ اپنے خیالات اور جذبات کا اظہار اپنے دوستوں اور شریک حیات سے لازمی کریں۔ اس کے ساتھ ساتھ اپنے وعدوں کی پابندی کا خاص خیال رکھیں۔ کسی پرانے منصوبے کی تکمیل کرنے کے علاوہ اپنی کاروباری منصوبہ بندی کو بآسانی حتمی شکل دے سکیں گے۔ برج قوس، آج اپنے طویل المدتی منصوبوں کو تکمیل کی منزل تک لے جانے کی کوشش کریں، چاہے اس کے لیے کوئی طے شدہ کاروباری دورہ ہی کیوں نہ چھوڑنا پڑے۔ اپنی شریک حیات کے ساتھ اپنے دوست احباب کی جانب چکر لگ سکتا ہے، جس سے آپ تازہ دم اور پرسکون ہو سکیں گے۔ اپنے ستاروں کی موجودہ ترتیب اور مرتب ہونے والے اثرات کے تحت آپ کو بہت سے اہم فیصلے کرنے ہوں گے، جس کی بنا پر آپ کی سرگرمیوں میں بہت تیزی رہے گی، لیکن ایک بنیادی بات آج کے لیے آپ کو یاد رکھنی ہوگی کہ آپ کو کسی بھی حالت میں نہ تو جذباتی ہونا ہوگا اور نہ ہی کسی طرح سے اپنے آپ کو غیر متوازن کرنا ہوگا، بلکہ ہر حال میں توازن برقرار رکھنا ہوگا۔